अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम लोग सूरह आल इमरान की आयत नंबर 7 और 8 जो लर्न करेंगे, बहुत ही ध्यान से सुनेंगे और अपनी ज़िंदगी में इस पर अमल करने की ज़रूर कोशिश कीजिएगा। चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मन नाफ़िअ अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदनी इल्मन नाफ़िअ अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन व अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 7। हुआ वही है, हुआ वही है, हुआ वही है, अल्लज़ी जिसने, अल्लज़ी जिसने, अल्लज़ी जिसने, अंज़ला नाजिल की, अंज़ला नाजिल की, अंज़ला नाजिल की, अलैका आप पर, अलैका आप पर, अलैका आप पर, अल किताबा किताब, अल किताबा किताब, अल किताबा किताब, मिन्हु उसमें से, मिन्हु उसमें से, मिन्हु उसमें से, आयातुन कुछ आयात, आयातुन कुछ आयात, आयातुन कुछ आयात, मुहकमातुन मुहक्कम है, मुहकमातुन मुहक्कम है, मुहकमातुन मुहक्कम है, हुन्ना वो, हुन्ना वो, हुन्ना वो, उम्मुन असल है, उम्मुन असल है, उम्मुन असल है, अल किताबी किताब की, अल किताबी किताब की, अल किताबी किताब की, व उखरू और दूसरी, व उखरू और दूसरी, व उखरू और दूसरी, मुतशाबिहात, मुतशाबा यानी बाहम मिलती जुलती हैं, मुतशाबिहात बाहम मिलती जुलती हैं, मुतशाबिहात बाहम मिलती जुलती हैं, फ़अम्मा तो रहे, फ़अम्मा तो रहे, फ़अम्मा तो रहे, अल्लज़ीना वो लोग, अल्लज़ीना वो लोग, अल्लज़ीना वो लोग, फ़ी क़ुलूबिहिम दिलों में जिनके, फ़ी क़ुलूबिहिम दिलों में जिनके, फ़ी क़ुलूबिहिम दिलों में जिनके, ज़ैग़ुन टेढ़ है, ज़ैग़ुन टेढ़ है, ज़ैग़ुन टेढ़ है, फ़यत्तबिऊना बस वो पैरवी करते हैं, फ़यत्तबिऊना बस वो पैरवी करते हैं, फ़यत्तबिऊना बस वो पैरवी करते हैं, माँ उसकी जो, माँ उसकी जो, माँ उसकी जो, तशाबा मुतशाबा है, तशाबा मुतशाबा है, तशाबा मुतशाबा है, मिन्हु उसमें से, मिन्हु उसमें से, मिन्हु उसमें से, इब्तिग़ा चाहने को, इब्तिग़ा चाहने को, इब्तिग़ा चाहने को, अल-फितनती फितना, अल-फितनती फितना, अल-फितनती फितना, वब्तिग़ा और चाहने को, वब्तिग़ा और चाहने को, वब्तिग़ा चाहने को, तावीलिही मतलब उसका, तावीलिही मतलब उसका, तावीलिही मतलब उसका, वमा और नहीं, वमा और नहीं, वमा और नहीं, यालमु जानता, यालमु जानता, यालमु जानता, तावीलहु मतलब उसका, तावीलहु मतलब उसका, तावीलहु मतलब उसका, इल्ला मगर, इल्ला मगर, इल्ला मगर, अल्लाहु अल्लाह, अल्लाहु अल्लाह, अल्लाहु अल्लाह, वर्रासिखून और जो पुख्ताकार हैं, वर्रासिखून और जो पुख्ताकार हैं, वर्रासिखून और जो पुख्ताकार हैं, फिल इल्म इल्म में, फिल इल्म इल्म में, फिल इल्म इल्म में, यक़ूलूना वो कहते हैं, यक़ूलूना वो कहते हैं, यक़ूलूना वो कहते हैं, आमन्ना ईमान लाए हम, आमन्ना ईमान लाए हम, आमन्ना ईमान लाए हम, बिही उस पर, बिही उस पर, बिही उस पर, कुल्लुन सब कुछ, कुल्लुन सब कुछ, कुल्लुन सब कुछ, मिन इंदी पास से, मिन इंदी पास से, मिन इंदी पास से, रब्बिना हमारे रब के, रब्बिना हमारे रब के, रब्बिना हमारे रब के, वमा और नहीं, वमा और नहीं, वमा और नहीं, यज़्ज़करू नसीहत पकड़ते, यज़्ज़करू नसीहत पकड़ते, यज़्ज़करू नसीहत पकड़ते, इल्ला मगर, इल्ला मगर, इल्ला मगर, उलुल अलबाब अकल वाले, उलुल अलबाब अकल वाले, उलुल अलबाब अकल वाले। अब इसे रवां से पढ़ लेंगे। हुवल्लज़ी अंज़ला अलैका, अलैकल किताब मिन्हु आयातुम मुहकमातुम हुन्ना हुम्मुल किताबी व उखरू मुतशाबिहात फ़अम्मल्लज़ीना फ़ी क़ुलूबिहिम ज़ैग़ुन फ़यत्तबिऊना मा तशाबहा मिन्हु इब्तिग़ाअल फ़ितना
منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تعويله وما يعلم تعويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. وہی ہے جس نے نازل کی آپ پر کتاب، اس میں سے کچھ آیات محکم ہیں، وہ اصل ہے کتاب کی، اور دوسری متشابہ باہم ملتی جلتی ہیں، تو رہے وہ لوگ دلوں میں جن کے ٹیڑھ ہے، بس وہ پیروی کرتے ہیں اس کی جو متشابہ ہے، اس میں سے جو چاہنے کو فتنہ اور چاہنے کو مطلب اس کا، اور نہیں جانتا مطلب اس کا مگر اللہ، اور جو پختہ کار ہے علم میں، وہ کہتے ہیں ایمان لائے ہم اس پر سب کچھ پاس سے ہمارے رب کے، اور نہیں نصیحت پکڑتے مگر عقل والے. اب اسے ایک بار واپس سے اسے ریپیٹ کریں گے. والذی انزل علیک الکتاب منہ آیات محکمات ہن ام الکتاب واخر متشابہات واما الذین فی قلوبہم زیغ فیتبعون ما تشابہ منہ ابتغاء الفتنة وابتغاء تأویلہ وما یعلم تأویلہ الا اللہ والراسخون فی العلم یقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر الا اولو الالباب. وہی ہے جس نے نازل کی آپ پر کتاب، اس میں سے جو کچھ آیات محکم ہیں وہ اصل ہیں کتاب کی، اور دوسری متشابہ یعنی باہم ملتی جلتی ہیں، تو رہے وہ لوگ دلوں میں جن کے ٹیڑھ ہے، بس وہ پیروی کرتے ہیں اس کی جو متشابہ ہیں، اس میں سے چاہنے کو فتنہ اور چاہنے کو مطلب اس کا، اور نہیں جانتا مطلب اس کا مگر اللہ، اور جو پختہ کار ہے علم میں، وہ کہتے ہیں ایمان لائے ہم اس پر سب کچھ پاس سے ہمارے رب کے، رب اور نہیں نصیحت پکڑتے مگر عقل والے. اب ہم آیت نمبر 8 لرن کریں گے. ربنا اے ہمارے رب، ربنا اے ہمارے رب، ربنا اے ہمارے رب، لا تزغ نہ تو ٹیڑھا کر، لا تزغ نہ تو ٹیڑھا کر، لا تزغ نہ تو ٹیڑھا کر، قلوبنا ہمارے دلوں کو، قلوبنا ہمارے دلوں کو، قلوبنا ہمارے دلوں کو، بعد اس کے، بعد اس کے، بعد اس کے، جب ہدیتنا ہدایت دی تو نے ہمیں، ہدیتنا ہدایت دی تو نے ہمیں، ہدیتنا ہدایت دی تو نے ہمیں، وہب اور عطا کر، وہب اور عطا کر، وہب اور عطا کر، لنا ہمارے لیے، لنا ہمارے لیے، لنا ہمارے لیے، من لدن کا اپنے پاس سے، من لدن کا اپنے پاس سے، من لدن کا اپنے پاس سے، رحمتن رحمت، رحمتن رحمت، رحمتن رحمت، انکا بے شک تو، انکا بے شک تو، انکا بے شک تو، انتا تو ہی ہے، انتا تو ہی ہے، انتا تو ہی الوہاب بہت عطا کرنے والا، الوہاب بہت عطا کرنے والا، الوہاب بہت عطا کرنے والا. اب اسے رواں سے پڑھ لیں گے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ، رحمۃ انک انت الوہاب. اے ہمارے رب، نہ تو ٹیڑھا کر ہمارے دلوں کو بعد اس کے جب ہدایت دی تو نے ہمیں، اور عطا کر ہمارے لیے اپنے پاس سے رحمت، بے شک تو ہی ہے بہت عطا کرنے والا. اب اسے واپس ایک بار ریپیٹ کریں گے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمۃ انک انت الوہاب. اے ہمارے رب، نہ تو ٹیڑھا کر ہمارے دلوں کو بعد اس کی جب ہدایت دی تو نے ہمیں، اور عطا کر ہمارے لیے اپنے پاس سے رحمت، بے شک تو ہی ہے بہت عطا کرنے والا. الحمدللہ بہت اچھی دعا بھی اسے روزانہ ہمیں صبح اور شام کے اذکار میں بھی پڑھنی چاہیے، ہے نا. تو الحمدللہ ہماری جو مختصر جو یہ ہے نا ورڈ ٹو ورڈ میننگ وہ مکمل ہو چکی ہے. بہت ہی دھیان ہوتا ہے جس سنیں گے، اور اپنی زندگی میں اس پر عمل کرنے کی ضرور کوشش کیجیے گا. ہم سب ایک فیملی کی جیسا مل کر اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں گے تاکہ ہم سب جو ہے نا قرآن سمجھ کر پڑھنے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالیٰ، اور اس پر عمل کرنے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالیٰ. چلیے دعا پڑھ لیتے ہیں. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.